करीबो, देखो मैं यूके आ गया और तुम लोग अभी तक पाकिस्तान में बैठे हुए हो। यार ये स्क्रिप्ट किसने लिखी है? Assalamu alaikum guys, welcome to Self Empowerment Show and today is our first podcast and title से आपको अंदाज़ा हो गया होगा what we are going to discuss. So I'll not waste more time and get on with it. Basically मैंने जो देखा है बहुत से लोगों को यानी इन चीज़ों में बहुत स्ट्रगल होती है कि डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट होती है, प्रोसीजर कैसा होता है, कितने पैसे चाहिए होते हैं. मेरे पास यानी बहुत से लोगों के मैसेज आया जब मैं यहाँ 2.5 महीने पहले मूव हुआ था टू यूके. तो बहुत से लोगों का मैसेज आया कि कैसे प्रोसीजर करवाया है, कौन से वीज़े पे गए हो एंड क्या हुआ क्या नहीं हुआ, ईच एंड एवरीथिंग. सो मोस्ट ऑफ देम ऑब्वियसली दे वर माई फ्रेंड्स बट स्टिल अननोन लोगों के भी मैसेजेस आए. इंस्टाग्राम पे भी बहुत से लोगों ने मुझसे पूछा, तो मैंने बोला इसको डिस्कस करना चाहिए एंड ताकि ये है कि पूरी कोशिश करेंगे कि जितने लोग आ सकते हैं आएँ, यहाँ पे आबादी बढ़ाते हैं यूके के अंदर. सो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि डॉक्यूमेंट्स क्या रिक्वायरमेंट होते हैं. बेसिकली डॉक्यूमेंट्स में आपको अपने मैट्रिक एंड इंटर की सर्टिफिकेट चाहिए होता है. देन आपको अपने बैचलर्स की ट्रांसक्रिप्ट एंड बैचलर्स की डिग्री. देन यू नीड अ CV. CV इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस बिकॉज CV वो चीज़ होती है जो आपका चट्टा कट्टा बता रही होती है. Then obviously you need your passport and 2 recommendation letter from your teachers from your university obviously. And if you have a educational gap, जैसे एग्जांपल देता हूँ कि जब मैंने अप्लाई किया था यूके के लिए तो मेरे 2 साल का बीच में गैप था. मैंने 2022 में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है एंड आई मूव्ड टू यूके इन 2024. सो देयर वाज अ 2 year गैप एंड उस गैप को बेसिकली आपको बताना पड़ता है जब आप यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे होते हो, जब आप वीज़ा अप्लाई कर रहे होते हो तो आपको बताना पड़ता है कि ये 2 साल का जो गैप था ये इसमें आपने क्या किया. सो मेरे पास ऑब्वियसली मेरा इरादा था और पहले से ही कि मुझे बाहर निकलना है, तो इस वजह से मैंने अपना मास्टर स्टार्ट नहीं किया था. तो मैं उस दौरान जॉब्स कर रहा था, डिफरेंट चीज़ें कर रहा था. तो मैंने अपने एक्सपीरियंस लेटर्स जो थे जितने भी वो अटैच कर दिए थे उसके साथ एंड ये है कि उससे मैंने अपना 2 साल का गैप कवर कर लिया था. सो अच्छा आगे बढ़ते हैं. इसके अलावा जो सबसे मेन चीज़ होती है रिक्वायरमेंट वो IELTS की होती है. अच्छा मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ इन यूके दे रिक्वायर ओवरऑल 6 एंड नो बैंड लेस देन 5.5. दिस इज़ द रिक्वायरमेंट फॉर यूके. बट ऑब्वियसली कुछ रूमर्स हैं अभी इस टाइम पे मार्केट के अंदर कि लोग बोल रहे हैं कि ये क्राइटेरिया अब बढ़ जाएगा. लेट्स सी कि क्या होता है. स्टिल द क्राइटेरिया इज सेम दैट आई हैव टोल्ड यू. सो उसी पे प्रोसीड करें. इसके अलावा एक और तरीका है, अगर आप IELTS नहीं कर सकते, बहुत से लोग स्ट्रगल करते हैं इन स्पीकिंग इंग्लिश और PT नहीं दे पाते या फिर हर दिन दे पाते, उनको बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा होता है, चीज़ें होती हैं ऑब्वियसली बिकॉज वी आर उर्दू स्पीकिंग, वी आर नॉट टॉट लाइक दैट कि हम लोग फ्लुएंट इंग्लिश बोल सकें. सो इसके अलावा आपके पास एक ऑप्शन ये होता है कि आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर पे आ जाएं. इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर आपकी यूनिवर्सिटी बेसिकली इशू करती है. यूनिवर्सिटी में जब आपको IELTS की रिक्वायरमेंट के बदले में आप वो उसको सबमिट करवा सकते हैं. बट एग्जांपल देता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ वेल्स में पढ़ता हूँ, तो यूनिवर्सिटी ऑफ साउथ वेल्स एक इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर पे करती है, लेकिन कराची की यूनिवर्सिटी जहाँ से मैंने अपनी ग्रेजुएशन की है उसका एक्सेप्ट नहीं करती. ठीक है, तो मैं अपने IELTS के बेस पे आया हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि पहुँच गया एट द एंड. सो ये है कि इस पे और एक डिस्कशन इंशाल्लाह इन फ्यूचर रखेंगे कि इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर कौन कौन सी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी लेटर को एक्सेप्ट कर रही हैं एंड उसके लिए क्या हम लोग कर सकते हैं. सो अब ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपने अरेंज कर लिए अपने पास. अगर ये डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप आराम से यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन ले सकते हैं. आप सबसे पहले अपनी यूनिवर्सिटी ढूंढेंगे कौन सी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ना चाहते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली सबका कोर्स अलग होता है, यानी जो जिस कोर्स में पढ़ना चाह रहा है और जिसको जो यूनिवर्सिटी बेहतर लगती है फ़ीस के हवाले से और सब चीज़ों के हवाले से, तो फिर उसमें एडमिशन लेगा. तो आप यूनिवर्सिटी में एडमिशन डालेंगे अपना, आपको फिर यूनिवर्सिटी कंडीशनल या अनकंडीशनल लेटर बेसिकली इशू कर देगी. अच्छा कंडीशनल लेटर में ये होता है कि अगर कोई रिक्वायरमेंट होती है यूनिवर्सिटी की तरफ से कि यूनिवर्सिटी बोलती है कि आपके IELTS में कोई मसला है या फिर आपको कोई डॉक्यूमेंट मिसिंग है
تو آپ کو وہ بیسکلی سبمٹ کرانا پڑتا ہے. دین پھر آپ کو یونیورسٹی انکنڈیشنل لیٹر ایشو کر دے گی, یا پھر اس کے علاوہ یعنی اگر یہ کوئی ریکوائرمنٹ نہیں ہوگی اوبیسلی تو پھر آپ کا ڈائریکٹ پھر انکنڈیشنل لیٹر ہی آئے گا. اچھا, انکنڈیشنل لیٹر کے بعد آپ کا انٹرویو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بہت سی یونیورسٹیز میں انٹرویو ہوتا ہے, بہت سی یونیورسٹیز میں انٹرویو نہیں ہوتا. صحیح ہے, تو ضروری نہیں ہے کہ انٹرویو ہو نہ ہو, دیٹ از ناٹ امپورٹنٹ. جو یونیورسٹی آف ساؤتھ ویلز انٹرویو لیتی ہے تو ہمارا انٹرویو ہوا تھا. اچھا, اس سے پہلے جب یعنی انٹرویو ہونے سے پہلے آپ اپنی اوبویسلی آپ کا ایک سینیریو بن گیا. ٹھیک ہے, آپ کو یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل گیا ہے, یو ہیو فائنل کہ آپ کو اب ویزا اپلائی کرنا ہے اور آگے پروسیجر کرنا ہے. تو پھر میں لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ اس دوران ابھی آپ اپنی بینک اسٹیٹمنٹ بنانا اسٹارٹ کر دیں, کیونکہ یونیورسٹی بھی بینک اسٹیٹمنٹ مانگتی ہے. ٹھیک ہے, اور جب یہ بینک اسٹیٹمنٹ مانگتی ہے تو بینک اسٹیٹمنٹ میچور ہونی چاہیے. میچور ان سینس کہ آپ کی بینک یعنی بینک اکاؤنٹ میں جو پیسے ہوں وہ 1 مہینے تک موجود ہوں. ٹھیک ہے, اب میں یونیورسٹی آف ساؤتھ ویلز کی تھوڑی ایگزامپل دے دیتا ہوں. یونیورسٹی آف ساؤتھ ویلز کی ریکوائرمنٹ تھی کہ 70 لاکھ روپے یعنی آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ہونے چاہیے. جو کیلکولیشن ہے وہ میں ان فیوچر انشاءاللہ ڈسکس کروں گا کہ 70 لاکھ روپے کس سینس میں بولا جا رہا ہے کہ 70 لاکھ روپے آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ہونے چاہیے. جب آپ کا انٹرویو کلیئر ہو گیا دین یو ہیو ٹو پے یور فیس. آپ اپنی فیس پے کریں گے جو بھی ریکوائرمنٹ ہوگی, کیونکہ جب انکنڈیشنل لیٹر آتا ہے تو اس میں لکھا ہوا ہوتا ہے یونیورسٹی نے کہ ہاؤ مچ یو ہیو ٹو پے. آپ کچھ یعنی یونیورسٹیز بولتی ہیں کہ 40% پے کر کے آ جائیں, کچھ یونیورسٹی 35 پہ بھی 35% پیمنٹ پہ بلا لیتی ہیں, کیش لیٹر ایشو کر دیتی ہیں. اینڈ میری جو یونیورسٹی ہے اس نے 50% کی ریکوائرمنٹ ہے اس یونیورسٹی میں, تو انہوں نے مجھے بولا تھا کہ 50% آپ فیس پے کریں اینڈ آپ کو پھر کیش کے پروسیجر اسٹارٹ کر دیں گے. سو کیش کے پروسیجر میں ہوتا یہ ہے کہ آپ نے فیس پے کر دی, دین پھر آپ کا کیش کا ایک پورٹل وہ آپ کو دے دیں گے, بولیں گے یہ ساری چیزیں ڈاکومنٹس وغیرہ یہاں پہ ڈالنا اسٹارٹ کریں اینڈ اپنا کیش لیٹر ایشو کر دیں. بیسیکلی کیش لیٹر پہ آپ اپنا ویزا اپلائی کرتے ہیں, کیونکہ امیگریشن کو وہی ایک امیگریشن کے پاس پروف ہوتا ہے کہ آپ کے پاس آپ کو ایڈمیشن مل گیا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ ہے کہ آپ کی فیس اتنی پے کر رہے ہیں آپ کا ٹینیور اتنا ہے, اتنے سال کا کورس ہے آپ کا, جو بھی ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں مینشن ہوتی ہیں. اچھا, یہ یونیورسٹی بھی یہاں سے فارورڈ کر دیتی ہے امیگریشن کو, اور پھر آپ کے پاس بھی وہ کیش لیٹر آ جاتا ہے, تو اس بیس پہ آپ بیسکلی اپنا ویزا اپلائی کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں کہ کیش کے لیے کیا کیا ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. آپ کے پاس میچور بینک اسٹیٹمنٹ ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, آپ نے جو فیس پے کی ہے اس کی سلپ ہونی چاہیے آپ کے پاس. اچھا, آپ کا اگر کوئی اسپانسر ہے تو پھر آپ کو اسپانسر کی ڈیٹیلز وغیرہ بھی ڈالنی پڑیں گی. صحیح ہے, آپ کی اکوموڈیشن کہاں پہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں یو کے اندر, تو وہ بھی آپ کو مینشن کرنا ہوگا. اس کے علاوہ ٹی بی ٹیسٹ ہوتا ہے, یہ بھی ایک امپورٹنٹ چیز ہے, اور چھوٹی موٹی اس کے علاوہ جو چیزیں ہوتی ہیں. تو میں نے یہ موٹی موٹی آپ کو چیزیں بتا دی. اچھا, ٹی بی ٹیسٹ کے لیے آپ کو ڈیٹ لینی پڑتی ہے, وہ آپ کا جو کنسلٹنٹ ہے وہ لے سکتا ہے. میں کنسلٹنٹ کے اوپر بھی ڈسکس کروں گا تھوڑا سا آگے جا کے کہ کون کون سے کنسلٹنٹ اچھے ہیں اور جن کے تھرو آپ پروسیجر کروا سکتے ہیں کہ جو بہتر رہے گا آپ کے لیے. سو موونگ فارورڈ, آپ یہ سارے ڈاکومنٹس فل کر دیتے ہیں تو آپ کا کیش لیٹر ایشو ہو جائے گا. اب جب آپ کا کیش ایشو ہو گیا, ناؤ از دا ٹائم یو پروسیڈ ود یور ویزا فائلنگ. اب سب سے پہلے آپ کو اپنا ہیلتھ انشورنس پے کرنا پڑتا ہے. تو ہیلتھ انشورنس ٹوٹلی ڈپینڈز آن دا ٹینیور آف یور ویزا. اگر آپ کا ویزا کا ٹینیور 2 سال کا ہے تو آپ کو 2 سال کی ہیلتھ انشورنس پے کرنی ہے. اب جیسے میرے دوست ہیں ان کو 1 سال کا ویزا ایشو ہوا کیونکہ ان کی ڈگری ہی 1 سال کی ہے, میری ڈگری 2 سال کی تھی, تو انہوں نے 1 سال کی ہیلتھ انشورنس پے کر کے آئے. سو آپ ہیلتھ انشورنس پے کریں گے, اس کے بعد پھر آپ کو اپنا ویزا فیس پے کرنی پڑے گی. دین پھر سمجھ لیں آپ کا ویزا فائل ہو گیا ہے. دین آپ کو اپنی بایو میٹرک کی ڈیٹ لینی پڑے گی. بایو میٹرک کی ڈیٹ بھی آپ کو کنسلٹنٹ لے کے دے گا. ٹھیک ہے, گیریز ہوتے ہیں کراچی میں آئی تھنک, وہ آپ وہاں پہ سینٹر میں جائیں گے, وہ آپ کے ڈاکومنٹ سارے اسکین کریں گے, سب کچھ کریں گے. دین پھر آپ ان کو اپنا فنگر پرنٹ وغیرہ سارا کیا نام ہے دو گے. اس کے علاوہ پھر وہ آپ سے پاسپورٹ لے لیں گے, کیونکہ پھر وہیں سے بیسکلی آپ کے پاسپورٹ پہ ویزا لگ کے آتا ہے. ود ان اپروکسیمیٹلی 15 days ویزا آ جاتا ہے عموماً. لیکن بہت سے لوگوں کا یہ ہے کہ کبھی کبھار تھوڑا لمبا ٹائم بھی لے لیتا ہے, ضروری نہیں ہے کہ 15 days میں آ جائے. اب میرے کیس میں جو تھا وہ اپروکسیمیٹلی 8 days اور 7 days کے اندر مجھے یاد ہے کہ میرا ویزا آ گیا تھا. تو الحمدللہ کوئی اتنا مسئلہ ہوا نہیں. خیر, اوبویسلی مشکلات بہت آئیں اس درمیان. کس چیز میں مشکلات نہیں آتی؟ ٹھیک ہے, آپ کو ہر چیز کو فیس کر کے چلنا پڑتا ہے. لیکن اگر آپ نے ایک مائنڈ سیٹ بنا لیا ہے دیٹ یو ہیو ٹو موو ابراڈ, دین اٹ ڈزنٹ میٹر. بس آپ چلتے رہو, جو مشکلات آ رہی ہیں فیس کرو, اللہ سے توسل کرو, اینڈ آپ
पहुंच जाओगे. सीरियसली कोई इतना हार्ड कोर मुश्किल काम नहीं है. अच्छा, एक और चीज़ जो डिस्कस करना चाह रहा हूँ मैं, वो ये है कि कंसल्टेंट के हवाले से बहुत से लोगों को ये मसला होता है कि यार कौन सा कंसल्टेंट हम लोग से हम प्रोसेस करवाएं. कंसल्टेंट 2 नंबर होते हैं, ये होते हैं, वो होते हैं. सो मैं एक जो मुझे लगता है एंड मैंने जो लोगों से सुना है और जो वर्ल्ड वाइड ऑथराइज भी है, मैं उसी की बात करूँगा और किसी की बात नहीं करूँगा. AEO, आपने नाम सुना ही होगा AEO का. बेसिकली AEO आइल्स के पेपर भी लेते हैं और इसके अलावा उनकी अपनी कंसल्टेंसी है. कराची के अंदर नदीम ख़ान होते हैं जिनके थ्रू मैंने प्रोसीजर करवाए. बहुत नाइस बंदे हैं एंड पूरे यानी टाइम में लिटरली मैंने उनको बहुत तंग किया है ऑनेस्टली, लेकिन फिर भी उन्होंने मेरा पूरा प्रोसीजर करवाया. ईच एंड एवरीथिंग, हर लिहाज से उन्होंने मुझे हेल्प करी एंड डॉक्यूमेंट्स के हवाले से और सब चीज़ के हवाले से. तो आई विल टोटली रिकमेंड AEO, आप जाएं और स्पेसिफ़िकली नदीम ख़ान का नाम लिएगा वहाँ पे तो आपको, और मेरा भी नाम ले लीजिएगा, शायद हो सकता है कोई स्पेशल ट्रीटमेंट मिल जाए आपको. इसी के साथ इस पॉडकास्ट को ख़त्म करते हैं. कमेंट्स में मुझे बताएं कि आपको किस हवाले से और डिटेल्स चाहिए. अगर कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, यू कैन कॉन्टैक्ट मी ऑन माई इंस्टाग्राम. नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा एंड आप मुझे फेसबुक पे भी मैसेज कर सकते हैं. और सम ऑफ यू हैव माई पर्सनल नंबर ऑब्वियसली, सो यू कैन टेक्स्ट मी एंड आस्क मी. आई डोंट माइंड. एंड जिस लिहाज से मैं जिसको भी हेल्प कर सकता हूँ, आई विल हेल्प देम बिकॉज आई नीड एवरीवन टू बी सक्सेसफुल. एंड जिस तरह मैं बाहर आया हूँ, मैं चाहता हूँ कि मेरे कोलीग्स, मेरे दोस्त, मेरे प्यारे व्यूअर्स आएँ, आप लोग भी बाहर, और ये है कि इंशाल्लाह गपशप लगाएंगे एक साथ. थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम. इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट पॉडकास्ट में. अल्लाह हाफ़िज़.